बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फिर भी उम्मीद करता हूँ सब तो बेखैरियत से होंगे अल्लाह पाक के रहम व करम से। तो आज माशाल्लाह मेरे पर भी जुम्मे मुबारक का दिन है और जितने भी दोस्त अब आप मेरी वीडियो देख रहे ना, मेरी तरफ से आप दोस्तों को बहुत बहुत जुम्मा मुबारक। अच्छा, तो काफी सारे दोस्त मुझे कमेंट कर रहे थे कि खल भी आप बकरियां तो काफी वीडियो लगा रहे हैं, आप कोई हमें सीजन 2026 के लिए बकरे दिखाएं और वो भी मक्खी चीनी के अंदर हो और सारे बकरे हों भी जो मेरे पर भी डबल हड्डी के अंदर हो। मेरे पर भी जो इस टाइम आप बकरे देख रहे हैं ना, ये कुल टोटल सिर्फ 10 बकरों की माशाल्लाह लाट है, जिसके अंदर 9 बकरे प्योर मक्खी चीनी के अंदर है और एक जो ना शौक के लिए मैंने अबलग बकरा डाल दिया है। आज माशाल्लाह से वो आपको बकरे दिखा रहा हूँ। अल्लाह के हुक्म से जितनी आप दोस्त इनके ऊपर अच्छी मेहनत करते जाएंगे, अल्लाह के हुक्म से उतना ही आपको ये फायदा देंगे। और ये वो ऐसी माशाल्लाह बकरों की ब्रीड है, आप इनको सर्द इलाके में पालें, आप इनको गर्म इलाके में पालें, ये मेरे पर भी पूरे पाकिस्तान में माशाल्लाह कामयाब और पलने वाले बकरे। जो आपको स्क्रीन के ऊपर बड़ा ब्रीडर बकरा दिखाए ना, ये इंशाल्लाह आप दोस्त इनके ऊपर अच्छी मेहनत करेंगे ना, इसी तरह का वजन और कद करेंगे। मजीद मालूमात मैं आपको बाइक कैमरे से देता हूँ। अगर आप ये बकरों की लाट लेना चाहते हैं, बाकी राब्ता नंबर मेरा आपको सिर्फ स्क्रीन के ऊपर नजर होगा, जो तो जल्दी राब्ता कर लेता है तो मेरे पर भी इन बकरों से इंशाल्लाह फायदा उठाएगा। हर बकरा मक्खी चीनी का कलर तो होता है लेकिन नस्ल नहीं होती। आज मैंने 50 बकरों की लाड़ में से मेरे पर भी सिर्फ मैंने 10 बकरी किए छांटी किए जो डबल हड्डी वाले होते हैं। इंशाल्लाह आप तो जब मेहनत करेंगे ना तो आपकी मेहनत इंशाल्लाह ज़ाया नहीं होगी। मैं कहता हूँ वीडियो ज्यादा ना बनूं, पहले आप इन बकरों का रेट सुने और लाइक और शेयर में आपने कंजूस नहीं करें। और बाकी ये माशाल्लाह मेरे पर भी आपके सामने कुल टोटल माशाल्लाह मेरे पर भी सिर्फ 10 बकरों की लाट है और सारे बकरे माशाल्लाह एक तो डबल हड्डी के अंदर है। और मैं चैलेंज देता हूँ, आप इस तरह के आज बकरे ले लें, अगर किसी बकरे ने वजन ना किया, अगर किसी बकरे ने कद ना किया तो मैं आपको मेरे पर भी उस चीज के डबल पैसे दूंगा। और एक एक बकरे का जो अभी जिंदा लाइव वेट है, कम से कम मैं आपको बता रहा हूँ मेरे पर भी 32 किलो से लेकर ये 35 किलो के सारे बकरे हैं। और कम से कम इसमें छोटा बकरा है ना, वो 9 महीने का है और ज्यादा से ज्यादा मेरे पर भी 10 माह के अंदर बकरे हैं। मसलन माशाल्लाह पक्के कीरे और बड़े साइज वाले मेरे पर भी बकरे हैं। और जो भाई भी दोस्त ये लाट लेना चाहते हैं तो पहले मैं आपको इनका जल्दी से रेट बता देता हूँ। मैं यही कहता हूँ कि वीडियो मेरे पर भी लंबी भी ना बने और मैं आप दोस्तों का मेरे पर भी कीमती टाइम भी जनाब थोड़ा सा ले सकूँ। और बाकी ये माशाल्लाह सारे बकरे आपके सामने खूबसूरती वाले और सारे बकरे माशाल्लाह डबल हड्डी वाले। और जो कीमत आपको मैंने बतानी है मेरे पर भी वो लाड़ की एक ही होगी। अगर आप दोस्त इसमें से मतलब 10 की जगह 5 लेना चाहते हैं तो उनकी कीमत मेरे पर भी आपको ज्यादा पड़ेगी। हर बकरे मक्खी चीनी का कलर तो होता है लेकिन मेरे पर भी नस्ल नहीं होती। आप साल साल अपनी मेहनत ज़ाया बर्बाद करते रहते हैं। इस तरह के बकरे ले लें, इंशाल्लाह आप मुझे दुआएं देंगे कि कल भी आपने बकरे हमें अच्छे दिए थे। और जिस भाई को ये पूरा लाड़ चाहिए, मेरे पर भी सिर्फ और सिर्फ 3,80,000 रुपए के अंदर आपको ये 10 बकरे दे रहा हूँ। फी बकरा कितने का दे रहा हूँ आपको? 38,000 रुपए का। लेकिन लोग आपको छोटा 2 किलो टेडी बकरा देंगे 28 का 30 का, लेकिन वो क्या आपको फायदा देगा? कोई भी फायदा नहीं देगा। ये मसला जो ओरिजिनल चीज होती है ना, मेरे पर भी उस चीज का ओरिजिनल ही रेट होता है। और अगर आपने सस्ते बकरे लेना चाहते हैं 20,000 रुपए 22,000 रुपए वाले, वो भी होते हैं हमारे पास, वो भी आपको मिल जाएंगे। लेकिन जिस तरह ये क्वालिटी है ना, मेरे पर भी उस तरह के बकरे वो नहीं बनेंगे जिस तरह अल्हम्दुलिल्लाह से ये बनेंगे। अच्छी मेहनत कर लेते हैं इन बकरों के ऊपर। मैं चैलेंज देता हूँ कि 3,80,000 रुपए के आपके सिर्फ 2 बकरे सेल होंगे। आप देखते नहीं मक्खी चीनी बकरे एक तो वजन भी काफी अच्छा करते हैं और दूसरा माशाल्लाह लोग इनको पूरे पाकिस्तान में पसंद भी करते हैं। और जो दो जल्दी राब्ता करेगा इंशाल्लाह लाड़ मिल जाएगी। कोई इसमें बकरा 40 वाला भी है, 45 वाला भी है, लेकिन लाड़ में 38,000 रुपए के हिसाब से ये आपको पूरा इंशाल्लाह एक सीजन भी लगा सकते हैं। अगर अपनी कुर्बानी के लिए खुद पालेंगे तो इंशाल्लाह वो भी आपको फायदा मिलेगा। ये अगर आपका एक बकरा ईद पे ना भी सेल हो तो अल्लाह के हुक्म से आपका 1.5 लाख रुपए का बकरा लाजमी सेल हो। कम से कम भी आपको 8 से 9 माह के अंदर
اگر آپ کو 8 سے 10 لاکھ روپے گھر بیٹھے بچ جاتا ہے تو اس سے بیسٹ میرے پر بھی آپ کو اور کاروبار کیا چاہیے. اگر اس کے علاوہ اور آپ نے مال لینا چاہتے ہیں، جیسے بچوں والی بکریاں ہو گئی ہیں، جیسے پریگننٹ بکریاں ہو گئی ہیں، جیسے مندرے چھترے ہو گئے ہیں، آپ جس کوالٹی کا بھی مال لینا چاہتے ہیں آپ ایک دفعہ خلیل گوڈ فارم کا انتخاب کر لیتے نا. اللہ کے حکم سے سب فارموں سے 10 سے 15 ہزار روپے ریٹ بھی سستا ہوگا، اور میرے پر بھی ہر ایک چیز کا کوالٹی کا ایک اپنا اپنا ایک ریٹ ہوتا ہے. کوئی دوست کہے گا کہ خلیل بن کا 38,000 ریٹ زیادہ ہے، لیکن یہ وہی دوست اس طرح کے بکرے لے گا جس کو میرے پر بھی اوریجنل چیز کی پہچان ہوتی ہے کہ ڈبل ہڈی کس طرح جانور ہوتا ہے. اور اگر آپ 2 کلو ٹیڈی بکرا لیں گے 18-20 والا وہ بھی آپ کو ملے گا، لیکن اس کا کوئی بھی میرے پر بھی فائدہ نہیں ہے. اور سب سے جن کی مزے کی بات نا، ان کی ماشاءاللہ ویکسینیشن بھی ہو چکی ہے. آپ دوستوں کو میرے پر بھی ویکسینیشن بھی کرانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. چھوٹی لاڈ میں اس وجہ سے کر کے بناتا ہوں، میں کہتا ہوں ہر امیر غریب اپنا ایک کاروبار کر کے میرے پر بھی پیسہ کمائے. اس کے اندر 2-3 بکرے بلیک مکی جنہیں ہیں، باقی لال اور ماشاءاللہ کھٹا کرے، اور ایک یہ شوقیہ ابلک ہے تو یہ بھی میں نے ڈال کے دے دیا. چھوٹا بکرا لیں گے نا وہ کیونکہ سردی آنے والی ہے، وہ 3-4 ماہ والا وہ آپ سے مار جائے گا. جتنا آپ بڑا بکرا خریداری کریں گے اس میں وہ تانگ بھی آپ کو کام کرے گا اور اس میں فائدہ میرے پر بھی آپ کو زیادہ ہوگا. امید کرتا ہوں کہ یہ آج کی میری ویڈیو اگر پسند آ رہی ہو تو جتنے بھی دوست اب آپ میری ویڈیو دیکھ رہے نا، اپنے دوستوں کے ساتھ ویڈیو کو دل کھول کر میرے پر بھی لائک کامنٹ شیئر کرنا ہے. آپ کے شیئر سے کیا ہوگا، کسی دوست کا شوق پڑتا ہے. یہ ماشاءاللہ ایسا کام ہے کہ ان کو پالنا ہمارے نبیوں کی سنت ہے. آپ بھی انشاءاللہ گھر میں پالیں گے، ایک تو برکت ہوگی، دوسرا آپ کی رزق کی تنگی دور ہوگی، اور تیسرا ان جانوروں کا ہمارے نبی کی دعا ہے. ماشاءاللہ 3,80,000 روپے کے اندر آپ گھر کی 10 قربانیاں کر سکتے ہیں. چلا دیں بھائی ان کو. اور جتنے بھی دوست ہیں میری ویڈیو پردیس ملک سے دیکھ رہے نا، میں ہر ویڈیو میں ایک ہی مشورہ دیتا ہوں کہ کوئی بھی عزیز رشتہ دار آپ کا پاکستان میں بے روزگار بیٹھا ہوا ہے، آپ 10 لاکھ 15 لاکھ روپے لگا کے پردیس ملک چلے جاتے ہیں. یہی اگر آپ جو ماشاءاللہ 3,80,000 روپیہ اپنے عزیز رشتہ دار کو لگا کے دے دیتے ہیں، ایک تو قیمتی ٹائم بھی بچے گا اور میرے پر بھی پیسہ بھی بچے گا، اور جو مطلب پیسہ ضائع کرتے ہیں تو وہ بھی انشاءاللہ سے آپ کو چلا دے بھائی. ایک دفعہ یار دوبارہ بھی آپ کو چلا پلا کے دکھاتا ہوں. جمعہ مبارک کے دن کی آفر ہے میری، جو جلدی رابطہ کر لیتا ہے تو اللہ کے حکم سے اس لاڑ کے مارے یار عزیز بھی پکڑ کے دکھانا ڈبل ہڈی تو دوستوں کو پہچان کروائے نا. یہ ماشاءاللہ سے اس کو آپ بکرے کو چیک کر لیں. یہ صرف سیمپل جو چھوٹا بکرا نا وہ میں آپ کو چیک چھوڑ دے اس کو اور لیا. اور یہ ہوتی ہے نا جھالر، ماشاءاللہ نکوڑا فیس بالکل اوریجنل چیز ہے. اور یہ ماشاءاللہ بلیک مکی جن ہے، اور باقی یہ سارے اسی طرح ایک نمبر ماشاءاللہ کوالٹی کے اندر اور بڑے سائز کے. ادھر چلا دے یار، ایک دفعہ دوبارہ بھی چلا کے دکھا دیتا ہوں دوستوں، پھر میرے طرف بھی ویڈیو میں بھی اینڈ کر دینا. ٹھیک ہے.